डू यू नो जमीन पर सबसे पहले किसने इंसान का खून बहाया? मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। ये दो भाइयों की कहानी है। ये कहानी दो भाइयों की, एक था नरम दिल और अल्लाह का फर्माबरदार और दूसरा हसद की आग में जल रहा था। मगर एक दिन सिर्फ एक कुर्बानी ने सब कुछ बदल दिया। आसमान से आग नाजिल हुई और फिर तारीख का पहला कत्ल हो गया। ऐसा क्या हुआ कि एक भाई ने अपने ही भाई को कत्ल कर दिया? आइए जानते हैं इंसानी तारीख का पहला और सबसे दर्दनाक वाक़या। जन्नत से ज़मीन पर आने के बाद जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीवी हव्वा ने ज़मीन पर ज़िंदगी का आगाज़ किया तो इंसानियत की पहली बस्ती बसने लगी। ज़मीन खामोश थी, पहाड़ साकत थे और इंसान की पहली नस्ल आहिस्ता आहिस्ता इस दुनिया में फैलने लगी। रवायात के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा के यहाँ हर बार जुड़वां बच्चे पैदा होते थे, एक लड़का और एक लड़की। इस ज़माने में इंसानों की तादाद बहुत कम थी, इसलिए अल्लाह के हुक्म से शरीयत ये थी कि एक हमल में पैदा होने वाले लड़के की शादी दूसरे हमल में पैदा होने वाली लड़की से की जाएगी। इस तरीके से इंसान की नस्ल आगे बढ़ रही थी। मगर इंसान के दिल में छुपी हुई एक कमज़ोरी बहुत जल्द ज़ाहिर होने वाली थी और वो कमज़ोरी थी हसद। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, हाबील और काबील। दोनों की तबीयत एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। हाबील नरम दिल, इबादत गुजार और अल्लाह से डरने वाला था, जबकि काबील सख्त मिजाज, गुस्से वाला और दुनियावी ख्वाहिशात का ग़ुलाम था। जब शादी का वक्त आया तो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक काबील की शादी इस लड़की से होना थी जो दूसरे हमल में पैदा हुई थी। मगर काबील इस फैसले पर राज़ी ना हुआ। इसे वो लड़की पसंद थी जो इसके अपने साथ पैदा हुई थी। वो खूबसूरत थी और काबील इसे किसी और के साथ देखना नहीं चाहता था। मैं इस फैसले को नहीं मानता। भाई, ये अल्लाह का हुक्म है। यहीं से इंसानी तारीख के पहले हसद और अना का आगाज़ हुआ। काबील ने अपने बाप हज़रत आदम से कहा, मैं इस फैसले को कबूल नहीं करता। ये दरअसल अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ बगावत थी। जब ये इख्तलाफ बढ़ गया तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फ़ैसला किया कि इस मामले का फ़ैसला अल्लाह की तरफ से होगा। तुम दोनों अल्लाह के हुजूर कुर्बानी पेश करो। जिसकी कुर्बानी कबूल होगी वही हक पर होगा। उन्होंने दोनों बेटों से फरमाया, तुम दोनों अल्लाह के हुजूर कुर्बानी पेश करो। जिसकी कुर्बानी कबूल हो जाएगी वही हक पर होगा। इस ज़माने में कुर्बानी की कबूलियत की निशानी ये थी कि आसमान से आग आती और इस कुर्बानी को जला देती। हाबील पेशे के लिहाज से गल्लाबान था। इसके पास भेड़ बकरियों का रेवड़ था। जब कुर्बानी का वक्त आया तो इसने अपने रेवड़ में से सबसे खूबसूरत, सबसे सेहतमंद और सबसे कीमती मेंढा अल्लाह की राह के लिए मुंतखब किया। ऐ अल्लाह, मैं अपनी सबसे बेहतरीन चीज तेरी रजा के लिए पेश करता हूँ। दूसरी तरफ काबील खेती बाड़ी करता था। जब कुर्बानी पेश करने का वक्त आया तो इसने अपनी फसल से सबसे घटिया, सूखा हुआ और बेकार अनाज अल्लाह की राह में रख दिया। कुर्बानी तो मैं भी दूंगा, मगर इतनी भी नहीं कि मेरा नुकसान हो। इसके दिल में ना इखलास था, ना अल्लाह का खौफ। इसकी कुर्बानी महज रस्म थी। फिर वो लम्हा आया जिसने इंसानी तारीख का रुख बदल दिया। आसमान से एक आग नाजिल हुई। वो सीधी जाकर
حابیل کی قربانی پر گری اور اسے جلا کر اٹھا لے گئی۔ یہ اس بات کی نشانی تھی کہ حابیل کی قربانی اللہ نے قبول کر لی، جبکہ قابیل کی قربانی وہیں پڑی رہ گئی۔ یہ منظر دیکھ کر قابیل کا دل حسد سے جل اٹھا، اس کے غرور کو شدید دھچکا لگا۔ اس نے اپنے بھائی سے کہا، میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ یہ زمین پر انسان کی زبان سے نکلی ہوئی قتل کی پہلی دھمکی تھی۔ حابیل نے نہایت سکون اور اطمینان کے ساتھ جواب دیا۔ قرآن مجید میں اس کا مفہوم یوں محفوظ ہے، اللہ تو صرف متقی لوگوں کی قربانی قبول کرتا ہے۔ اگر تم مجھے قتل کرنے کے لیے ہاتھ بڑھاؤ گے تو میں تمہیں قتل کرنے کے لیے ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، کیونکہ میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں۔ یہ جواب ایمان، صبر اور تقوی کی عظیم مثال تھا، مگر قابیل کے دل میں حسد کی آگ اب شعلہ بن چکی تھی۔ ایک دن جب حابیل تنہا تھا، بعض روایات کے مطابق وہ سو رہا تھا، قابیل نے ایک بڑا پتھر اٹھایا اور اپنے بھائی کے سر پر مار دیا۔ حابیل زمین پر گر پڑا اور انسانی تاریخ کا پہلا قتل ہو گیا۔ زمین نے پہلی بار انسانی خون کو اپنے اندر جذب کیا۔ یہ خون صرف ایک انسان کا خون نہیں تھا، یہ انسانیت کی معصومیت کا خون تھا۔ قتل کرنے کے بعد قابیل پریشان ہو گیا، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ بھائی کی لاش کا کیا کرے۔ وہ لاش کو دیکھ رہا تھا، پھر اللہ نے ایک عجیب منظر دکھایا۔ ایک کوا آیا، اس نے زمین کو اپنی چونچ سے کھودنا شروع کیا اور پھر ایک مردہ کوے کو اس میں دفن کر دیا۔ قابیل حیران رہ گیا، اس نے کہا، ہائے افسوس، کیا میں اس کوے جتنا بھی نہ تھا کہ اپنے بھائی کی لاش کو دفن کرنا سیکھ لیتا۔ پھر اس نے زمین کھود کر حابیل کی لاش دفن کر دی۔ اسی واقعے کے بعد قرآن مجید میں ایک عظیم اصول بیان ہوا، جس کا مفہوم ہے، جو شخص کسی ایک انسان کو ناحق قتل کرتا ہے، گویا اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے مطابق زمین پر جب بھی کوئی ناحق قتل ہوتا ہے تو اس کے گناہ کا ایک حصہ قابیل کو بھی ملتا ہے، کیونکہ قتل کا راستہ سب سے پہلے اسی نے کھولا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کو اس واقعے کا علم ہوا تو وہ شدید غم میں ڈوب گئے۔ ان کے دل پر بیٹے کے قتل کا صدمہ بہت بڑا تھا، مگر اللہ نے بعد میں انہیں ایک اور بیٹا عطا کیا، حضرت شیث علیہ السلام، جو بعد میں نبوت کے سلسلے کو آگے بڑھانے والے بنے۔ اس واقعے کے بڑے اسباق ہیں۔ نمبر 1، حسد انسان کو تباہ کر دیتا ہے۔ شیطان کو تکبر نے برباد کیا اور قابیل کو حسد نے۔ نمبر 2، اللہ کو قربانی نہیں، نیت چاہیے۔ حابیل کی قربانی قبول ہوئی کیونکہ اس کے دل میں تقویٰ تھا۔ نمبر 3، انسان کا سب سے بڑا دشمن اس کا نفس ہے۔ شیطان صرف وسوسہ دیتا ہے، مگر فیصلہ انسان خود کرتا ہے۔ حابیل اور قابیل کی کہانی سے آپ نے کیا سبق سیکھا؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی امان اللہ۔